साहब की शालपोशी। जनाब मोहतरम जमा खान साहब की, जनाब इसराइल मंसूरी साहब की, जनाब दीपक सर की शाल, मोहतरम आमिर सुबहानी सर की, सर को इसकी शालपोशी मैं कर देता हूं। शालपोशी की रस्म अदायगी के बाद मैं गुजारिश करूंगा मोहतरम आमिर सुबहानी साहब से, चीफ सेक्रेटरी हुकूमत बिहार से, कि सर अपने कलामात से इन बच्चों की हौसला अफजाई करें। सर। अस्सलाम वालेकुम। इज्जत महाब जनाब नीतीश कुमार साहब वजीर आला बिहार, मोहतरम जनाब तेजस्वी प्रसाद यादव जी नायब वजीर आला बिहार, मोहतरम जनाब विजय कुमार चौधरी साहब वजीर खजाना हुकूमत हिंद बिहार, हुकूमत बिहार, मोहतरम जनाब इसराइल मंसूरी साहब वजीर हुकूमत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी महकमा बिहार, मोहतरम जनाब मोहम्मद जमा खान साहब वजीर महकमा अक़लियती फलाह, जनाब दीपक कुमार साहब वजीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी, जनाब एस सिद्धार्थ साहब प्रिंसिपल सेक्रेटरी महकमा कैबिनेट सेक्रेटेरिएट, जनाब अहमद महमूद साहब डायरेक्टर उर्दू, यहाँ इस हॉल में मौजूद उर्दू की दुनिया और तालीमी दुनिया के सभी मुअज़्ज़िज़ हस्तियाँ जो यहाँ मौजूद हैं, मैं उनके शुक्रिया के साथ उनका यहाँ इस्तकबाल करता हूँ। यहाँ जितने नौ मुंतखब उर्दू मुतरज्जिम ख़वातीन व हज़रात हैं और सभी मेहमानान, मीडिया के हमारे नुमाइंदे, सबसे पहले मैं मोहतरम वज़ीर आला बिहार का दिली शुक्रिया अदा करता हूँ कि उनके हुक्म से ये इंतखाब जो हुआ आपका नए मुतरज्जिमीन का वो पूरा हुआ और आज इस पुरवकार तकरीब में आपको तकर्रुरी का नामा दिया जा रहा है। उर्दू की दुनिया में मुलाजमत के रास्ते से कदम रखने के लिए मैं आप सबको दिली मुबारकबाद देता हूं और आपकी कामयाबी के लिए दुआ करता हूं। मैं समझता हूं आपकी मौजूदगी से जिलों में, सब डिवीजन में और ब्लॉक की सतह तक उर्दू के फरोग में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। एक नए दौर का आगाज होगा और मैं ये भी दरख्वास्त करूंगा डायरेक्टर साहब से कि अगर पहले से उर्दू मुतरज्जिमीन के कामों के बारे में, उनकी ड्यूटी क्या है, उनका वहाँ रोल क्या है, अगर कोई सर्कुलर निकला हुआ है तो उस पर नजरसानी करके उसको दोबारा जारी कर दिया जाए ताकि वजाहत रहे। खासतौर से जो आपके दफ्तर के सरबराह हों उनको भी मालूम हो कि ये उर्दू मुतरज्जिम किस लिए आए हैं, क्या काम इनको करना है। और अगर इस तरह का सर्कुलर नहीं है तो उसको नए सिरे से तरतीब दिया जाए और जारी किया जाए। मैं ये भी दरख्वास्त करूंगा कि आप जाएं तो आप बुनियादी तौर पर उर्दू का ही काम करें। कुछ दूसरे काम कभी कभी इलेक्शन का या किसी और चीज में आपको लगाया जा सकता है, लेकिन आपका जो असल काम हो वो उर्दू का काम रहे। अब ऐसा ना हो कि आपको नजारत और वो फलां स्कीमें ये सब दे करके उर्दू से बिल्कुल काट दिया जाए। मैं चाहूंगा कि इस बारे में एक वीडियो कॉन्फ्रेंस भी सभी डीएम के साथ अहमद महमूद साहब करा दें, जिसमें मैं अपनी तरफ से भी हिदायत दूंगा कि उर्दू के कामों को फरोग देना है, इसीलिए आपको वहां भेजा जा रहा है। दफ्तरों में ऑफिस का नाम, अफसरों के नाम की तख्ती वगैरह उर्दू में लगाने के लिए पहले से हिदायत है। आप जाएं तो देखें ये सब हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उर्दू में दरखास्तें दिल देने के लिए लोगों को रग़बत दिलाई जाए और जो उर्दू में दरखास्तें आएँ उसका तर्जुमा करके हिंदी में अफसर के सामने रखा जाए। उर्दू डायरेक्टरेट ने जिला स्तर पर, जिला की सतह पर
اردو کے بہت سے نئے کام شروع کیے ہیں. فروغ اردو کے سیمینار کراتے ہیں. کئی ضلعوں سے اردو کے ادبی رسالے اردو سیل کے ذریعے سے نکلنے لگے ہیں. میں نے پڑھے بھی ہیں, کافی معیاری ہیں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں, جو مقامی سطح پر ادبی سرگرمیاں, آپ سب اردو ادب کے طالب علم رہے ہیں اور ڈگریاں رکھتے ہیں, تو کچھ نہ کچھ اردو کے دوست ہر جگہ آپ کو ملیں گے. آپ ان کے بیچ تحریک پیدا کر سکتے ہیں, ان کو رغبت دلا سکتے ہیں, شوق دلا سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے مذاکرے, چھوٹے چھوٹے سیمینار, ورکشاپ, ادبی محفلیں وہاں پر آراستہ ہوں تاکہ اردو کا ایک ماحول بنے. بھاشا سنگم میگزین پابندی سے نکلتی ہے. بھاشا سنگم میگزین کی ایک کاپی ہر اردو مترجم کو, نائب مترجم کو اردو ڈائریکٹریٹ کی طرف سے ضرور بھیجی جائے تاکہ ان کا جڑاؤ ہو. یہ اردو کے سفیر ہیں, ایمبیسڈر ہیں, جو یہاں سے بھیجے جا رہے ہیں, تو ہر جگہ ان کی پہچان اردو کے حوالے سے ہونی چاہیے. اور جو اردو مترجمین ہیں ان کو میں یہ بھی کہوں گا کہ آپ اپنے روزمرہ کے کام میں, روزمرہ کی بات چیت میں اردو بولیے. اردو میں اردو کے صحیح الفاظ, صحیح تلفظ, صحیح مخرج کے ساتھ بولیے تاکہ اردو زبان کی مٹھاس, اس کی خوبصورتی لوگوں پر واضح ہو. اور ساتھ ہی یہ بھی خیال رکھیے کہ اردو آپ سلیس اور آسان بولیں. ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ عربی اور فارسی کے بھی جانکار ہوں گے, تو اس طرح کے علمی اور ادبی حلقوں میں آپ مشکل الفاظ عربی اور فارسی کے استعمال کر سکتے ہیں اپنی زبان میں, لیکن جب عام لوگوں سے بولیں تو سلیس, شستہ اور دھلی ہوئی زبان ایسی اردو کی بولیں کہ لوگوں کو ہر بات فوراً سمجھ میں آ جائے اور اچھی طرح سمجھ میں آ جائے. میں نے ایک لطیفہ سنا ہے, ایک صاحب تھے, بہت بڑے عالم تھے, تو وہ اردو میں بڑے مشکل عربی اور فارسی الفاظ ملا کے بولا کرتے تھے. تو کسی نے ایک دن ٹوک دیا کہ حضور آپ کی زبان بڑی مشکل ہوتی ہے, آدھے لوگ تو سمجھ ہی نہیں پاتے ہیں کہ آپ اردو بول رہے ہیں یا عربی اور فارسی بول رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں, غلط, بالکل غلط. میری زبان تو ثقیل و ادق الفاظ سے مطلق درجے میں, ثقیل و ادق الفاظ سے مطلق درجے میں منزہ ہے, مصفہ ہے, مجلہ ہے, مبرہ ہے. تو ظاہر ہے ویسی اردو بولنا بھی کسی کے لیے آسان نہیں ہے. کل ملا کر میں یہ کہوں گا کہ میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ بہت اردو دنیا کو بہت مبارک ہو کہ اردو کے مترجمین جا رہے ہیں اور ریاست کے گوشے گوشے میں جا رہے ہیں, ہر جگہ جا رہے ہیں. اور میں آپ سب کو دوبارہ مبارکباد دیتا ہوں, اور محترم وزیر اعلیٰ کو خصوصی دلی شکریہ اپنی طرف سے, آپ سب کی طرف سے ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہ موقع فراہم کیا. حکومت کی جو کوششیں ہو رہی ہیں اردو کے فروغ کے لیے, وہ ستار صاحب نے اپنی تقریر میں آپ کو بتا چکے ہیں, اور میں اس کو پوری طرح سے حمایت کرتا ہوں. اور محترم وزیر اعلیٰ کی قیادت میں یہ کام جاری رہے گا اور اردو کا سفر آگے بڑھتا رہے گا. شکریہ.